रहीम खातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। तजर्बा वाकई बहुत बड़ी और बहुत ताकतवर चीज़ होती है। ये आपको बहुत सा ऐसा अदराक, बहुत सी ऐसी समझ देता है जो ना तजर्बेकार लोगों के पास, कम उम्र लोगों के पास नहीं होता। लेकिन मुश्किल ये है कि उम्र बढ़ते बढ़ते इंसान के आसाब कमज़ोर हो जाते हैं और वो समझौते की तरफ ना जाने क्यों बहुत ज़्यादा माइल हो जाता है। उसमें इतनी ताकत नहीं होती, वो दुनिया को बदलने, अनहोनियाँ कर दिखाने की सलाहियत ही नहीं रखता। जब कोरोना आया था तो मुझ ऐसे तमाम बाबे ये कह रहे थे कि इस वक्त लॉकडाउन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सारी दुनिया यही कर रही थी और हमें नहीं समझ थी कि बगैर लॉकडाउन किए भी बात बन सकती है। लेकिन फिर इमरान खान अड़ गए, उन्होंने कहा कि नहीं करना वो स्मार्ट लॉकडाउन और ये वो टोपी ड्रामा टाइप लॉकडाउन। पाकिस्तान में 15-20 दिन लगा और जिस पर जितना जैसा अमल दरामद हुआ वो तो हम सब जानते ही हैं। और उसके अलावा बाद में फिर लॉकडाउन हवा में उड़ गए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान महफूज रहा। बिल्कुल करम नवाजी तो सिर्फ अल्लाह की ही थी। जब असम्बलियाँ तोड़ने का वक्त आया तो हम सब ने बहुत मना किया, बहुत चिल्लाए, बहुत हाई दुहाई की कि ये नहीं तोड़नी चाहिए और हुकूमत से नहीं निकलना चाहिए। और फिर वो फैसला इमरान खान साहब का गलत साबित हुआ और 9 मई और ये सब कुछ जो हुआ और बाद में जो पीटीआई पर पाबंदियां, जाहिर है आज जो कुछ भी हो रहा है वो बुनियादी तौर पर 9 मई की वजह से हो रहा है। और ये 9 मई इसलिए हुआ कि उस वक्त पाकिस्तान में, यानी कि खास तौर पे पंजाब में मोहसिन नकवी की हुकूमत थी और पूरे पाकिस्तान में पीडीएम की हुकूमत थी। अगर वो सब ना हुआ होता तो शायद ये 9 मई ना होता और शायद इमरान खान के साथ ये सब कुछ ना होता और शायद आज उनकी हुकूमत होती। और फिर हमने देखा कि जब 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे थे तो मुझ समेत तमाम बाबे समझ रहे थे कि यार अब निशान नहीं है, अब जमात नहीं है, अब लीडरान कैद हैं, पीटीआई को जलसा जुलूस रैली की इजाज़त नहीं है, कैंपेन करने डोर टू डोर जाने की इजाज़त नहीं है। चुनांचे अब तो पीटीआई हारे ही हारे इलेक्शन, लेकिन हम बहुत बुरी तरह गलत साबित हुए और पीटीआई बहुत भारी तादाद से, भारी अक्सरियत से इलेक्शन जीत गई। गोया एक मरतबा फिर हम बाबे गलत साबित हो गए और नौजवानों ने, बच्चों ने वो काम कर दिखाया कि कमाल कर दिया। फिर जब अली अमीन गंडापुर साहब को वज़ीर आला बनाया गया तो हम सब ने फिर कहा कि यार ये मफाहमत परस्त किस्म का आदमी है और इसकी उधर भी तारें मिली हुई हैं, ये पहले भी वो शहद की बोतल लेकर फरार हो गया था तो इसकी कहीं ना कहीं तारें कनेक्टेड हैं, तो ऐसे लोग देख लो। लेकिन फिर ये दलील पेश की गई कि जी ये इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान पुल का किरदार अदा करेगा, तो हम भी चुप हो गए। लेकिन जब उसको उतारने की बारी आई तो हम सब बहुत ज़्यादा चिल्लाए कि ओ भाई ये ना करना। इस वक्त तो हॉक्स बहुत तगड़े हो चुके हैं, 26वीं 27वीं तरमीम हो चुकी है, बहुत कुछ हो चुका है। अब अगर केपी गवर्नमेंट को छेड़ोगे तो ये भी हाथ से निकल जाएगी और फिर हाथ मलते रह जाओगे। लेकिन हमारा ख्याल बिल्कुल गलत साबित हुआ और 91 में से एक भी बंदा टस से मस ना हुआ और पूरी की पूरी जो असम्बली थी उसने यूनानिमसली इलेक्ट कर लिया अफरीदी साहब को और हमारी जो तवक्कुआत थी उसके बिल्कुल बरक्स साबित हुआ। और फिर अफरीदी साहब ने इन चंद महीनों में वही काम किए जो सारी दुनिया में नौजवान करते हैं। जो कुछ उन्होंने लाहौर में किया, इस्लामाबाद में किया, कराची में किया और अडियाला के बाहर किया और फिर जिस तरह वो वादी तीरा में और खैबर में और इन तमाम इलाकों में घूमते फिरते हैं, ये सब कुछ अनप्रेसिडेंटेड है। इसने एक मरतबा फिर साबित कर दिया कि ले दे के इस वक्त पाकिस्तान को ज़रूरत नौजवानों के हौसले की है। हम बाबों में वो सलाहियत नहीं है, वो असाब नहीं है, वो नर्व्स नहीं है कि हम इन मुश्किल हालात का मुकाबला कर सकें। मगर एक मरतबा फिर एक बहुत बाबे को लीडर ऑफ अपोजिशन मुकर्रर कर दिया गया है कौमी असम्बली में और एक बहुत बाबे को लीडर ऑफ अपोजिशन मुकर्रर कर दिया गया है सेनेट में। और फिर मज़ाकरात और ये सब ये ड्रामेबाजियाँ जो चल रही हैं ये सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ 8 फरवरी के एहतजाज को कैंसिल करवाने के लिए चल रही हैं। और बाबे हथियार डाल सकते हैं, बाबे ट्रैप में आ सकते हैं। अगर तो अफरीदी साहब ट्रैप में ना आए और ये 8 फरवरी की स्ट्राइक हो गई तो फिर तो प्रेशर पड़ेगा। और अगर वो बाबों के कहने पर मफाहमत पर राज़ी हो गए और 8 फरवरी को की स्ट्राइक को कॉल ऑफ कर दिया गया तो ये पीटीआई के लिए बहुत बुरा साबित होगा। इस वक्त हर बात को 8 फरवरी से मशरूत किया जा रहा है, हर बात पर एक ही बात कही जा रही है कि जनाब देखिए हमने तो अपोजिशन लीडर लगा दिया, हमने बड़ा एहसान कर दिया, हमने नवाज शरीफ की इंटरवेंशन पे कर दिया। कोई कहते हैं नहीं मैंने अपनी डिस्क्रिशन इस्तेमाल की है और ये अपोजिशन लीडर लगा दिया है, तो अब पीटीआई को भी एक कदम पीछे हटना चाहिए उसको 8, यानी हर बात को 8 फरवरी। भाई पाकिस्तान में जब से पार्लिमानी सिस्टम नाफिज हुआ है कब अपोजिशन लीडर नहीं था? क्या मुशर्रफ दौर में जो एक नाम नेहाद किस्म की पार्लियामेंट थी उसमें अपोजिशन लीडर नहीं था?
کیا ضیاء دور کی نام نہاد پارلیمنٹ میں اپوزیشن لیڈر نہیں تھا؟ کون سا دور ہے ہمیں بتائیں؟ بھٹو بھی ایک قسم کے سول عامر تھے معذرت کے ساتھ، لیکن کیا ان کے دور میں اپوزیشن لیڈر نہیں تھا؟ بے نظیر اور نواز شریف کے ادوار میں اپوزیشن لیڈر نہیں تھا؟ یار کب اپوزیشن لیڈر نہیں تھا؟ ہر دور میں اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے، راجہ ریاض ٹائپ ہی کیوں نہ ہو، اپوزیشن لیڈر تو ہمیشہ ہوتا ہے۔ لیکن اب اپوزیشن لیڈر لگانے کو ایک فیور قرار دیا جا رہا ہے۔ اچھا، سی ڈی ایف کا اور وہ جو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی والا جو معاملہ تھا نومبر میں، تو اس وقت پہلی بار ملاقات میں تعطل آئے اور یہ کہا گیا کہ جب تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوگا تب تک ملاقات نہیں ہوگی۔ پھر کیا ہوا؟ نوٹیفیکیشن ہو گیا نا، ملاقاتوں پر آج تک سینسر ہے نا، پھر کہہ دیا گیا کہ جی یہ فلاں ذہنی مریض والی بات کر دی، یہ فلاں بات کر دی، اس لیے ملاقاتیں بین ہو گئیں۔ اب اعلان ہو گیا ہے کہ جی اب 8 فروری کی کال ہے، اس لیے ملاقات نہیں ہوگی، اور اگر 8 فروری کو آپ نے کال آف کر دی اسٹرائک تو ملاقات ہو جائے گی۔ اور بھائی یہ پھر ڈرامہ ہے، پھر اگلی دفعہ کسی اور بات سے ملاقات نہیں ہوگی، پھر آپ 8 فروری کے بعد کی کال کینسل کر دیں، آپ 9 فروری کو ملاقات کروا دیں، اور پھر اس کے بعد آپ کہہ دیں کہ اب فلاں بات ہے، اب ہم نے 28ویں ترمیم کرنی ہے۔ پہلے بھی ایسے ہی ہوا تھا کہ 27ویں ترمیم تک ملاقات نہیں ہوگی۔ یہ سب ڈرامہ ہے، یہ سب ڈھکوسلا ہے۔ یہ لوگ سٹرائک سے ڈرتے ہیں، یہ لوگ ایکٹیویٹی سے ڈرتے ہیں۔ کراچی میں آپ نے دیکھا، حیدرآباد میں آپ نے دیکھا کہ شروع میں سب ٹھیک تھا، لیکن جب بندے زیادہ اکٹھے کرنے میں کامیاب ہو گئے افریدی صاحب کراچی اور حیدرآباد میں، تو ان کی حیدرآباد سے کراچی واپسی کے وقت جو کچھ کیا سندھ حکومت نے وہ سب ہمارے سامنے ہے۔ گویا یہ لوگ ایکٹیویٹی سے بالکل ڈرتے ہیں، یہ لوگ بالکل ایکسپوز ہوتے ہیں جب پی ٹی آئی کے گرد بندے اکٹھے ہوتے ہیں۔ یعنی ایک جماعت کو یہ دہشت گرد جماعت قرار دے رہے ہیں، عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے دیگر لیڈروں کے ٹویٹس کو اور ایمان مزاری کے ٹویٹس کو یہ لوگ دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ اور انڈیا اور افغانستان کے لوگوں کے ٹویٹس کے ساتھ جوڑ کر ملا کر ایک ویڈیو چلا کر ایک نام نہاد قسم کی پریزنٹیشن چلا کر یہ کہتے ہیں کہ پس ثابت ہوا کہ یہ لوگ دہشت گرد ہیں۔ کیوں دہشت گرد ہیں؟ کیونکہ انہوں نے ڈاکٹر مارنگ بلوچ کے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر دیا ہے۔ کیوں دہشت گرد ہیں؟ کیونکہ عمران خان نے ٹویٹ میں پاکستان میں انسانی حقوق پر پابندیوں کی بات کی ہے اور انڈیا کے فلاں صحافی نے بھی بات کر دی ہے۔ او یار کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے؟ بہرحال اگر یہ سب کچھ چلتا رہے گا تو پھر ظاہر ہے آپ حکومت پر پریشر ڈالنے میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ اگر آپ واقعی حکومت کو پریشر میں لانے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو بہت سے سہیل افریدی اپنی صفوں میں تلاش کرنے پڑیں گے۔ شاید محمود اچکزئی اور راجہ ناصر عباس اور بیرسٹر گوہر ٹائپ بابے اب نہ چل سکیں۔ بیرسٹر گوہر کا جو متبادل جو ایک پہلے شوشہ مارکیٹ میں آیا تھا سینیٹر علی ظفر کی صورت میں، وہ بھی شاید نہ چل سکے، شاید سلمان اکرم راجہ بھی نہ چل سکے، اور جو اپوزیشن جو کے لیے جو پی ٹی آئی نے جو اپنا چیف وہب شاہد خٹک کو بنایا تھا قومی اسمبلی میں، باوجود اس کے کہ وہ بھی ایک جوان آدمی ہے، لیکن بدقسمتی سے اب سہیل افریدی ایک انٹیلیجنٹ آدمی ضرور مل گیا ہے، لیکن سارے نوجوان بھی انٹیلیجنٹ نہیں ہوتے، اس لیے وہ جس قسم کی نامناسب زبان انہوں نے خٹک صاحب نے پنجاب اسمبلی میں استعمال کی تھی وزیر اعلیٰ پنجاب کے متعلق، چاہے آپ کے سیاسی اختلافات کیسے بھی ہوں، لیکن آپ کو ایک بلو دی بیلٹ قسم کی بات بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ اپنے کسی سیاسی مخالف کے متعلق کوئی نازیبہ گفتگو آپ کو ہرگز نہیں کرنی چاہیے۔ شفیع جان بھی جو طالبان کے متعلق سٹیٹمنٹس دیتے ہیں کہ مذمت کرنے سے احتراز کرتے ہیں، وہ بھی غلط کرتے ہیں۔ چنانچہ ظاہر ہے سارے کم عمر بھی عقل مند نہیں ہو سکتے اور سارے بابے بھی حوصلہ مند نہیں ہو سکتے۔ اب یا تو کوئی حوصلے والا جگرے والا بابا ڈھونڈ لے یا کوئی عقل مند نوجوان ڈھونڈ لے، لیکن اگر آپ مفاہمت پر راضی کرنے میں کامیاب ہو گئے، یہ والے بابے ایک مرتبہ پھر سہیل افریدی کو اور 8 فروری کی اسٹرائک کو کال آف کر دیا گیا کسی لارے لپے بہانے کے عوض، تو غلط ہوگا۔ اگر تو آپ کو کچھ ٹینجیبل مل جائے، مثلاً آپ کو کوئی جبران ناصر ٹائپ، کوئی علی احمد کرد ٹائپ، کوئی کرنل انعام الرحیم ٹائپ، کوئی عطر من اللہ ٹائپ، کوئی منصور علی شاہ ٹائپ چیف الیکشن کمشنر مل جائے اور آپ اس کے بدلے میں اسٹرائک کال آف کریں، مثلاً آپ کو یہ پکے کاغذ پر گارنٹی مل جائے کسی سپریم کورٹ، کسی ہائی کورٹ کے فل بینچ کے کاغذ پر، یا کسی صدر وزیر اعظم کے دستخط شدہ کاغذ پر کہ ہاں ہر منگل کو ہر جمعرات کو عمران خان سے ملاقات ہوا کرے گی، اور عمران خان اور بشرا بی بی اور پی ٹی آئی کے تمام لیڈران کے جو ٹرائلز چل ہی نہیں رہے وہ باقاعدگی سے چلیں گے، اگر تو آپ کو ایسی ضمانتیں مل جائیں تو آپ اسٹرائک کو ڈیفر کرتے ٹھیک ہے، کوئی میک سینس، ورنہ اٹ ڈز ناٹ میک سینس ایٹ آل۔